बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अंजुमन फ़रोग़ उर्दू के इस यूट्यूब चैनल में आपका पुरजोश खैर मक़दम है। आज एक ख़ुसूसी मुलाकात हम लोग करनी है उर्दू के सीनियर अदीब डॉक्टर मसूद जामी से, और इस सिलसिले में खाकसार मोहम्मद गालिब नशतर और मेरे साथ डॉक्टर मोहम्मद मुकम्मल हुसैन हम लोग हाजिर हुए हैं डॉक्टर मसूद जामी साहब की दौलत कदे पे। आइए हम उनसे मुलाकात करते हैं। लोग पहुँच चुके हैं डॉक्टर मसूद जामी साहब के दौलत कदे पे। डॉक्टर मुकम्मल हुसैन देखे जा सकते हैं। आइए हम उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। ये डॉक्टर जामी साहब का दौलत कदा है जहां वो रहते हैं, और अच्छी बात ये है कि वो 87 साल होने के बावजूद भी खाना खुद से बनाते हैं, चाय वगैरह का एहतमाम खुद से करते हैं मेहमानों के लिए। मसूद जामी का असली नाम सैयद मसूद इमाम है। वो 11 जनवरी 1939 ईस्वी को गया के सैयद टोला आबगीला में पैदा हुए। उसके बाद उनकी इब्तिदाई तालीम भी वहीं हुए। उसके बाद वो रांची तशरीफ़ ले आए। रांची में आकर उन्होंने कई अहम खिदमत अंजाम दी। यहाँ से उन्होंने अपनी कैरियर का आगाज़ किया और JN कॉलेज धुरवा में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर मुलाजिम हुए। उसी दौरान, बल्कि उससे पहले, उन्होंने लिखने पढ़ने का आगाज़ कर दिया था, और उसके अलावा उनकी कई अहम किताबें इशाअत से हमकिनार हो चुकी हैं, जिनमें पहला अफसानों का मजमूआ काफूर हिना था। ये अफसानों का मजमूआ बाज़ लोग मानते हैं, लेकिन अक्सर लोगों का कहना है कि वो अफसानवी इंतखाब है जो 1966 ईस्वी में इशाअत से हमकिनार हुआ। उसके बाद दूसरा अफसानों का मजमूआ उनका है हम तो डूबे हैं सनम। ये उनके अफसाने हैं, तबाज़ाद अफसाने हैं। उसके बाद उन्होंने एक नावल लिखा मेरे देश की मिट्टी के उन्वान से। ये नावल बहुत मशहूर हुआ। उसके अलावा रमूज़ तहक़ीक़ के उन्वान से उनकी तहक़ीक़ी किताब शाये हो चुकी है। उसके अलावा स्टेज की टेक्निक और उर्दू ड्रामा, ये किताब भी मंजर आम पर आ चुकी है। मेरे देश की मिट्टी के बारे में मैंने जिक्र कर दिया, इनकी अहम किताब है। उसके अलावा एक मजमूआ इनका है, शेरी मजमूआ है दर्द दिल के नाम से। मतलब बज़ाते ख़ुद वो एक शायर हैं, ड्रामा नवीस हैं, एक्टिंग भी करते हैं, अफसाने भी लिखते हैं। तख्लीकी अदब में इनका एक अहम मुकाम है, और अभी भी वो ज़िंदा दिल शख्सियत के मालिक हैं। आइए हम आपकी मुलाकात डॉक्टर मसूद जामी से करवाते हैं। वो रांची शहर की आबरू हैं, और ऐसे लोग हमारे बीच भी हैं, इसलिए हमें इस मौके को गनीमत जानना चाहिए। इसीलिए अंजुमन फ़रोग़ उर्दू ने ये एहतमाम किया है कि जितने लोग हयात से हैं, बुज़ुर्ग हज़रात हैं, उनके लिए एक इंटरव्यू का एहतमाम किया जाए ताकि वो चीज़ें महफूज हो सकें। आइए हम मुलाकात करते हैं डॉक्टर मसूद जामी से। इंटरव्यू लेने वाले हैं डॉक्टर मोहम्मद मुकम्मल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खैर मक़दम है, और अल्लाह का करम है कि आप लोगों से मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ मुझे, और आप लोग तशरीफ़ लाए। नाज़रीन व सामईन, आज एक ऐसे शख्सियत से मुलाकात है जो नावल निगाह भी है, अफसाना निगाह भी है, शायरी, बुलंद पाए नुक़ाद, अदीब, और बिलखुसूस ड्रामाई दुनिया में किसी मुहताज तारुफ नहीं, जिसको झारखंड ही नहीं बल्कि पूरे हिंद पाक में मसूद जामी के नाम से जानते और पहचानते हैं। और आज हमारे साथ डॉक्टर गालिब नशतर साहब भी हैं। आइए आज उनकी अदबी खिदमत उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। सर, आपसे कई अदबी और गैर अदबी प्रोग्रामों में मुलाकात हुई है, लेकिन आज आपके दौलत कदा में एक ख़ास मुलाकात है। वो एक अदबी मुलाकात है जिसके ज़रिए आपकी अदबी काविश, आपके फ़न और शख्सियत को जान सकूं। साथ ही नई नस्ल में ख़ास तौर पर
रिसर्च स्कॉलर के सामने आपकी अदबी खिदमात को पेश कर सकूं। अव्वलन सर, अब अपना मुख्तसर तारुफ बताइए जिसको नाज़रीन के सामने पेश कर सकूं। बहुत अल्लाह का करम है कि आज आप लोग हमारे यहाँ तशरीफ लाए और हमें आपसे बात करने का मौका मिला। मेरी पैदाइश 1939 में गया के एक मशहूर बस्ती आबगिला में हुई। सादात की बस्ती है और ज़ुल्फ़ुद्दीन समाये हुए हैं और वहीं हमारा बचपन गुजरा। हाजी हाशमी स्कूल से मैंने मेट्रिकुलेशन किया, फर्स्ट क्लास आया और वहाँ क्या हुआ कि हमारे दादा बहुत मशहूर ये सईद सती नदवी जो पूरे दुनिया में जाने गए, उर्दू दुनिया में और इस्लामी दुनिया में। तो जब मुशायरा शायरा होता था तो मुझे भी पेश कर दिया जाता था। और मेरे वालिद सैयद काजी सईद नाज़िर मोहम्मद नदवी वो मुझसे अशार कहलाते थे। मैं अशार कहता था, उनकी सेहत वो करते थे और इस तरह से मुशायरा वशायरा में खुद में। तो फिर क्या हुआ कि मुझे ड्रामे का शौक़ हुआ, तो ड्रामा भी मैं करता रहा और उसमें मेन रोल मैं ही करता था। सबसे पहला ड्रामा जो मैंने किया था वो अंजुमानपुरी का एक ड्रामा था, बहुत मशहूर हुआ अपने उसमें। उसमें वो ड्रामे का हीरो मैं ही था। सर, ड्रामा के बारे में जानने से पहले सर कुछ सवालात हैं सर कि सर आप अपना नाम अगर कलमी नाम हो तो सर बताइए। हाँ, तो मेरा नाम तो काजी सैयद मसूद इमाम है, ख़ानदानी नाम जो है। लेकिन जब मैं पहली बार इंग्लिश ड्रामा जब मैं कर रहा था, ट्रायल ऑफ एंटोनियो, तो उसी वक्त मैंने अपना नाम मसूद जामी रखा था और वो मसूद जामी हमारा नाम मशहूर हो गया। और वहाँ से फिर हम रांची तशरीफ लाए, रांची में भी वो नाम तो मैं ही रहा और लेकिन मसूद जामी ही रहा। और फिर यहाँ भी ड्रामा मैं किया। गया कॉलेज में हमको बेस्ट एक्टर अवार्ड मिला था। और अंजुमानपुरी का एक ड्रामा था, उसमें भी हमने जो मेन रोल किया था तो बेस्ट एक्टर हमको मिला। और एक बहुत बड़े मिनिस्टर थे, नाम भूल रहे हैं उनका, तो उन्होंने मुझे सराहा और मुझे कुछ उन्होंने 100 रुपये का नोट या 50 रुपये का नोट दिया। और फिर एक बात और वही गया में ही कि एक मिनिस्टर जो थे उन्होंने दिया। और फिर यहाँ एक मुशायरा हुआ। मुशायरा जब हुआ था तो उसमें ड्रामा जब हो रहा था तो हमने एक नाटक हिंदी में किया था और उसी हिंदी नाटक के ये आए थे पृथ्वीराज कपूर। उस वक्त उनका फिल्म जो है वो ये हो रहा था, रिलीज हुई थी, तो वो वहाँ चीफ गेस्ट थे। और जब मैं उनको देखा तो हमारे गले लगा लिया उन्होंने और हम उनको देख रोने लगे। तो उन्होंने मुझे गले लगा लिया और हमको याद आ गया अपने वालिद का डेथ हो गया था। तो जब हमको गले लगा लिया उन्होंने तो मतलब निपटा लिया, हम रोने लगे। उन्होंने कहा, उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने बहुत निपटाया। उसके बाद कहा कि इस लड़के में तो बहुत पोटेंशियलिटी है, उन्हें बहुत ज़बरदस्त अदाकार हो सकता है, ऐसा बोल दिया उन्होंने। और फिर बनारस यूनिवर्सिटी के जो राजेश्वर ओझा आए हुए थे वो भी वही बात दोहराने लगे। तो अब सुनिए, याद आ गई बात तो याद बता रहे हैं, तो फिर मेरा बोल नहीं पाएंगे कोई। तो जनाब राजेश्वर ओझा जो थे बनारस यूनिवर्सिटी के हेड थे ड्रामा के,
اس کے بعد انہوں نے بھی وہی اسی طرح کی بات کہی اور ہم بڑا رونے لگے. تو انہوں نے اپنا شال جو ہم کو اڑا دیا. وہ شال ہم نے رکھا اپنے پاس, بہت میرے پاس رہا. اور پھر جب ہم ناٹک کرنے کے لیے ونود کمار کا ڈرامہ کرنے کے لیے جب بامبے جا رہے تھے تو ہم نے ششی کپور کو فون کیا, جواب نہیں ملا. اور اس کے بعد ہم نے ان کو ایک خط لکھا, اس کا بھی جواب نہیں ملا. تو ہم نے ونود سے کہا کہ تم سے نہیں ہوگا. ونود کمار انگلش کے ہیڈ تھے اور ہماری ڈرامہ ٹیم کے ہیڈ تھے یہاں. اب اس کے بعد کیا ہوا کہ ہم ونود کمار سے کہا گھبرا گیا, ہم کہا تم گھبراؤ مت, تمہارا ڈرامہ ہوگا, یہ ڈرامہ ہم ہی کریں گے. اور چونکہ وہیں ہم وہاں پہنچ گئے بامبے گیا تو ششی کپور سے ملاقات ہوئی اور ہم نے شال جو انہوں نے ہم کو دیا تھا ویسے کر کے ان کو پھینکا. تو جب ایسے کر کے میں پھینکا تو ششی کپور نے کہا ارے پاپا پاپا ایسے جو بچہ جیسے کرتا ہے ویسے انہوں نے کیا. تم کا آپ کو یاد آ گیا کہ یہ پاپا آپ کا ہے, اور میں آپ کو 2 خط لکھ چکا ہوں, میں نے لکھا ہے اور آپ نے جواب نہیں دیا تھا. یہ میری بات ہے. اس کا خیال بہت انہوں نے معذرت کی اور اس کا انہوں نے کہا کہ انہوں نے آڈر کیا ان کی جو بیگم تھی ان کو سیکرٹری وہ نہیں تھی, تو سیکرٹری سے کہا کہ یہ جب بھی جامی صاحب آئیں گے ناٹک کریں گے تو ان کا فوراً ان کو اگر کرائیے اور کسی ان سے کوئی فیس نہیں دی جائے. تو وہ ہم ناٹک وہاں قریب 3-4 بار ہم وہاں گئے اور ڈرامہ کریا بہت پسند کی. سر اسی ڈرامہ نگاری کے سلسلے میں ایک سوال ہے سر, موجودہ صورتحال میں ڈرامہ نگاری کو کس طرح دیکھتے ہیں, اور اس میں سر اگر کوئی ڈائلاگ سر آپ کا ہم آپ اپنے ذاتی خیال کے بارے میں کیا کہیں, یہ ہے کہ ڈرامہ سے ہمارا گہرا لگاؤ رہا ہے اور بہت ڈرامے ہم نے کیے اور اب تک ہم کر رہے ہیں اور ابھی بھی ہم کرتے ہی رہے ہیں انشاءاللہ. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ڈرامہ میں اتنی وسعت ہے اور اتنی گہرائی ہے کہ آدمی اگر غور سے غور کریں گے, کوشش کرے گا تو یہ ڈرامہ ہمیشہ زندہ رہے گا. انسان اپنے ذاتی خیالات, ذاتی تجربات کو پیش کر سکتا ہے اور بہت اچھی طرح پیش کر سکتا ہے, اور لوگ اس کو پسند کرتے ہیں اور آج بھی پسند کرتے ہیں. دنیا کے کونے کونے میں ہم قریب بہت ملکوں میں گئے لیکن ڈرامے کی پسندیدگی میں کمی نہیں دی ہے. سر کوئی ڈائلاگ آپ کا سر اس کے بارے میں نے سب سے ڈائلاگ تو بہت سے ہیں, لیکن جس ڈائلاگ نے مجھے بہت متاثر کیا ہے اور وہ ہے, اور جس شخص نے دلیپ کمار صاحب سے ہم جا کر کے ایک بار ملے بھی, اس لیے کہ ڈائلاگ بتایا تو بتا دے لیں گے, لیکن اس سے ایک ذاتی معاملہ ہمارا ان سے ساتھ ہوا کہ کیا ہوا کہ نواب صاحب یہاں گیا میں تھے مظفر نواب, اور مظفر نواب صاحب تھے اور ہم دلیپ کمار کو دیکھنے کا ہم کو بہت تڑپ تھی. تو ان کے دوست تھے دلیپ کمار صاحب, یہ نواب مظفر نواب, وہاں ایک آل انڈیا مشاعرہ ہوا, ہر چیز میں ہمارا نام آ جاتا تھا. تو آل انڈیا مشاعرہ ہوا اور نواب مظفر نواب اس کے خادم تھے. تو انہوں نے جب ہم نے کہا اور ہم اس کے جنرل سیکرٹری تھے, ایک دوسرے شخص نے ہم گیا کہ ایک آدمی نے اپنا نام اس میں لکھ دیا, حالانکہ وہ شخص تھا ہی نہیں, وہ رائٹر بھی ہے, سبیر کیا تو نام ہے, اس وقت ہم تھے اس کے جنرل سیکرٹری. تو بہرحال تو کیا کہہ رہے تھے, ہاں ڈائلاگ میں, ہاں تو مظفر نواب نے ہم کو سب چارج دے دیا تھا سیکرٹری ہم کے, اور اس کے بعد چلیے وہ بتا رہے ہیں مظفر نواب تھے. اور دلیپ کمار ایک دفعہ کیا ہوا کہ ہاں ہم وہیں ہم وہاں پر تھے, وہاں تھے اسی کوٹھی میں تھے, مظفر نواب کی کوٹھی میں, تو وہاں تھے لیکن ہم لوگ بات چیت کر رہے تھے. اتنے میں ایک گاڑی آئی, تو ایک صاحب نے پوچھا کہ
गाड़ी में थे, वो अंदर से कहा कि ये नवाब साहब हैं? हमने नवाब साहब से नहीं है, वो तो मुंबई में है। अच्छा तुमसे कह दीजिएगा कि यूसुफ आएगा। तो हमने कहा कह देंगे, हमको क्यों मालूम कि दिलीप कुमार थे, भेज बदले देते। कहते हैं नवाब साहब से कह दीजिएगा कि यूसुफ आएगा। उस वक्त हमारी उम्र मतलब 23-24 ऐसी। हाँ, तो हमने कहा ठीक है कह दूंगा मैं। अब उसके मुजफ्फरनगर आए, कहते भाई ये मसूमिया कहाँ है? अब जी हमारे यहाँ पे अच्छा सुनो। तो नवाब ने कहा कि ये तुमने ये कोई दिलीप कुमार रहता है? नहीं, दिलीप कुमार को तो हम देखने की तमन्ना नहीं है अभी तक, कभी तो हमने नहीं देखा। नहीं, हम तो आप ही क्या सिक्योरिटी में तो बोले कि यूसुफ आए थे? हम हाँ हाँ, वो एक लंबी सी गाड़ी था और उन्होंने आए और उसमें कह देना कि यूसुफ आए थे। तो वही तो दिलीप कुमार थे। तो पहली बार उनको देखा। फिर दूसरी बार क्या हुआ, जब वो बहुत बीमार पड़े थे तब हम उनको देखने के लिए, तो उन्होंने उनको हमने ये डायलॉग सुनाया था, उस पर वो मुस्कुराए थे और उनकी बेगम जो थी सारा मानो। हाँ, तो अब उस बात हमने कहा कि नहीं हम जान। तो अब वहाँ जब हम पहुँचे पहुँचते पहुँच गया, आखिर वहाँ पहुँच गया हम। वहाँ जब पहुँचे तो हमने कहा कि हमको यूसुफ साहब से मिलना है, हमको मिलवा दीजिए। हम चूँकि उनके बहुत चाहने वाले हैं, चाहने वालों से एक हम ये हैं और हम उनको देखना चाहते हैं। तो वो जानने था अंदर गया, फिर शायद बात आई, हमने सलाह वालेकुम किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि आइए अंदर। हमने सलाम किया। हमने कहा कि हमने ड्रामे तो हमने बहुत किए, लेकिन मेरे सबसे चहीते अदाकारा थी। तो उसके हल्के हल्के बोल रहे कि सब ठीक है। हम क्या हम आपके डायलॉग आपको सुनाना चाहते हैं। तो उन्होंने इशारे से सारा वालों को कहा मतलब इनको सुनो, वो आपको बता दिया। आप रो गए क्या? हमने कहा कि डायलॉग जो हम सुना रहे हैं आपको, उनसे हमने कहा वो आपको मालूम है सब कुछ, लेकिन हम यहाँ आपके सामने सुनाना चाहते हैं। तो उन्होंने पहले इशारा किया, उन्होंने कहा नहीं अभी तो इनकी तबीयत अच्छी नहीं है, लेकिन उन्होंने इशारा किया कि तुम्हें इनको बोलने का। मैंने ऐसे ही किया, हमने इशारा किया। तो क्या है वो फिल्म जो थी, कुछ बोल रहे हैं, कौन सी फिल्म थी याद नहीं आता। हाँ, आदमी फिल्म थी। तो हमने कहा कि दिलीप कुमार की तो फिल्म हमने बहुत देखी है और उनके अलावा हम दूसरी की फिल्म बहुत कम देखते ही नहीं थे। तो लेकिन दिलीप कुमार ने मुझे मुतासिर किया अपनी अदाकारी से। हम आपको सुनाने जा रहे हैं और जब भी हम सुनाते हैं तो मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो दिलीप कुमार एक बहुत कहानी यह है कि दिलीप कुमार एक बहुत ही दौलतमंद इंसान है और जब आप दुनिया में नहीं है कि कोई रिश्तेदार वगैरह नहीं है उनके जिंदा, लेकिन दौलत की फरावानी है। तो मनोज कुमार को वो अपना दोस्त बनाते हैं और इतना बना उनको मानते हैं कि उनके लिए वो डॉक्टरी पढ़ाते हैं और वो बहुत बड़ा हॉस्पिटल खोलते हैं। बहुत तरह के पैसे, काफ़ी पुराना पैसे उन्होंने उनके लिए बहुत बड़ा हॉस्पिटल खोला है
اور وہ دونوں بہت دوست گہرے دوست بن جاتے ہیں، سب لوگ ساتھ رہتے ہیں. خیر تو ایک تو کیا کہتے ہیں کہ دلیپ کمار صاحب تو بہت نوجوان سے دیتے ہیں، تو اور بہت گاڑی پہ سے جا رہے ہیں اور جاتے جاتے اور راستے وہاں سے ان کو مہیلا مہمان ضرورت پڑتی ہے اور وہ ان کو دل دے بیٹھتا ہے. پھر وہ واپس آتے ہیں تو اپنے دوست سے کہتے ہیں کہ ایسی لڑکی ہم نے دیکھی ہے چیز ہے تو ہماری روٹی بٹھاؤ اور دن اس پر دل دے بیٹھتا ہے. اور منوج کمار جو ہے وہ دراصل اسی لڑکی سے چاہتے تھے ابھی اس تذکرہ کسی ان سے کرنے والے تھے لیکن کیا نہیں تھا. پھر بعد میں وہ اس کے پاس وہ بھیجتے ہیں کہ جاؤ وہاں وہ جاتے ہیں اور ان سے اس بات بھی کرتے ہیں اور پھر بات سب کچھ کرتے ہیں، لیکن بعد میں ان کو پتہ چل جاتا ہے کیسا تھا. اب دلیپ کمار کو جب یہ وہاں اس کو دیکھ لیتے ہیں دونوں کو ایک ساتھ تو ان کے پاس سے ایک جوالا مکھی پھوٹی. شدہ غور سے سنیے گا کیونکہ یہ ڈائلاگ بہت ہی ڈفیکلٹ ہے اور ہم ہی سنا سکتے ہیں اور کوئی دوسرے نہیں سنے گا. میں پوچھتا ہوں کون ہو تم؟ کون ہو تم؟ میں پوچھتا ہوں کون ہو تم؟ تم مجھے نہیں پہچانتے. میں تمہارا وہی پرانا دوست راجیش جسے تم ایک راکشس سمجھتے ہو. میں تمہارے جسم کا وہی حصہ ہوں جسے تم کاٹ کر پھینک دینا چاہتے ہو. جانتے ہو میں ہر انسان کے دل میں ایک اجگر کا درد چھپا رہتا ہے اور جب کسی انسان کے دل میں برائیوں کی بھاونا جاگتی ہے تو میں تحریر ناک کی طرف پھنکار کر اٹھتا ہوں. یاد ہے تمہیں بچپن بابو نے تمہاری مینت تم سے چھین لیا تھا تو میں تمہارے دل دماغ میں ایک شعلہ بن کر چھا گیا تھا. وہ رحم اور دیا کی بھیک مانگتا رہا. میں نے کریتی ہوئی گہرائیوں سے آواز دی راجیش مٹا دو سی مدت. سمجھے کہ تم آدمی نہیں حیوان ہو، ایک خوخار خشو درندے ہو. کیا سوچتے ہو غریبوں کے آنسو پوچھ کر دان پون کر کے مکت ہو جاؤ گے؟ ایسا نہیں کبھی نہیں ہوتا گا. میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا. میں کہتا ہوں اٹھاؤ. میں یاد سے اپنی ساری شکتی نہ ہاتھ میں دیتا ہوں راجیش. اب سے یہ تمہارے نہیں میرے ہاتھ ہیں. بچپن میں تم نے اسی ہاتھ سے بابو کا خون کیا تھا. اب انہی ہاتھوں سے اپنے دوست شیخر کی جان لو گے. مٹا دو اس بات گھاٹی کا جو تمہاری مینا کا تو چھین لینا چاہتا ہے. سرناش کر جو سر پاپی کا جو تمہاری آبرو کو لوٹنا چاہتا ہے. انتقام لو راجیش. شعر و شاعری کے میدان میں نہ صرف شناخت قائم کی بلکہ آپ کے اشعار پر خوب داد و تحسین ملا ہے. آپ کو شاعری میں دلچسپی کیسے پیدا ہوئی سر؟ اور کچھ اشعار سر. دیکھیے شاعری میں دلچسپی کا کیا تھا، ہمارا خاندانی شاعرانہ تھا. یہ ہے کہ ہمارے والد بہت اچھے شاعر تھے. سید ناظر امام ندوی میرے والد کا نام تھا اور وہ خود بچپن میرے دادا ایک جیل سپرنٹینڈنٹ تھے. میرے اپنے دادا اور میرے دوسرے دادا جو تھے وہ ڈاکٹر تھے. تو خیر تو انہوں نے ہم شاعری تھوڑا شروع کیا ہم نے تو انہوں نے تھوڑی سی اصلاح کی اور ہم پتہ وہیں مشاعرہ میرے یہاں ہوا کرتا تھا گھر میں یا گلا میں. تو گیا کے جتنے لوگ ہوتے تھے سب وہاں ہمارے یہاں آتے تھے. ہم لوگ چائے پلانے والوں میں رہتے تھے. سماول گرم ہوتا تھا سماول تو سب بھرتے تھے. تو میں شاید ہم بھی شاید کرتے تھے. تو خیر اس سے میرے ہمارے تھے ان سے بھی زیادہ مشہور ہو گئے میرے ایک دادا سید رسات علی ندوی جو وہیں سے فارغ تجارت سے ابا تھے نا وہ بڑے تھے دادا کا اور ابا بھی وہیں سے تھے لیکن ابا اتنے مشہور نہیں تھے جتنے میرے دادا مشہور تھے. اور دادا جو تھے وہ وہیں سے جگہ
नहीं गया हुआ तो नहीं, वहाँ से वो लोग चले गए वहाँ, फिर वहाँ बहुत जगह गए, वर्ल्ड में बड़ी बड़ी जगह रहे हम लोग। अब्बा भी गया था, लेकिन अब्बा उतने मशहूर नहीं हुए जितने वो थे अब्बा। तो वो शहीद रहता थे, उन्हीं के बेटा थे अमजद अली, जिनका भी हाल में इंतकाल हुआ, मेरे से चचा थे। तो फिर मैंने शायराना जो हमारी तबीयत हुई एक्टिंग वैक्टिंग जो करते थे ना, उसी में साथ साथ आप मेरी दादी माँ जो थी, इनकी मसद ड्रामा करो, ये करो वो करो, तो सब उन लोग को सुनाते कहते रहते थे। तो ये से बाज़ाब्ता में, लेकिन ये बाज़ाब्ता जब हमने शायरी शुरू की हुई है हम नशीनों दोस्तों आओ के वादा करें। वाह। हम नशीनों दोस्तों आओ के वादा करें, हम वतन में जानिसाराने वतन बन कर रहे, जान की बाजी लगा देंगे वतन की आन पर। क्या बात है, वाह। हाथ से जाने न देंगे अपनी आजादी को हम, वाह। हमको प्यारी है वतन की आन अपनी जान से। नशीनों दोस्तों आओ के एक वादा करें, तेरे बगैर मेरी जिंदगी गुजर तो गई, तेरे बगैर मगर हम उठाए हैं क्या क्या, आहा। तेरे बगैर मगर हम उठाए हैं क्या क्या। उतर के नूर के सीने से जब सहर आई, उतर के नूर के सीने से जब सहर आई, तेरे जमाल ने जलवे दिखाए हैं क्या क्या। वाह वाह, क्या बात है। उतर के नूर के सीने से जब सहर आई, तेरे जमाल ने जलवे दिखाए हैं क्या क्या। तेरे बगैर मेरी जिंदगी गुजर तो गई, तेरे बगैर मगर गम उठाए हैं क्या क्या। उतर के नूर के सीने से जब सहर आई, वाह। तेरे जमाल ने जलवे दिखाए हैं क्या क्या क्या। जरा इन आँखों में काजल की धार तो देखो। मेरी बेगम जब भी कहीं जाती थी ना तो कुछ नहीं, मेकअप वेकअप नहीं, काजल नहीं आता इधर लगा लेती थी। तेरे जमाल ने जलवे दिखाए हैं क्या क्या, जरा इन आँखों में काजल की धार तो देखो। छुरी को शान पे जैसे चढ़ाए है क्या क्या। क्या बात है। मेरी गजल में तेरा हुस्न लाजवाब हुआ, मेरी गजल में तेरा हुस्न
لازوال ہوا، تیرے جمال نے جلوے دکھائے ہیں کیا کیا تیرے جمال نے جلوے دکھائے ہیں کیا کیا. پکچر بہت اچھا ہے. بہت اداس تھے دیوار و در میرے گھر کے، بہت اداس تھے دیوار و در میرے گھر کے. تم آ گئے ہو تو جب تم آ گئے بہت اداس تھے دیوار و در میرے گھر کے، تم آ گئے ہو تو یہ جگمگائے ہیں کیا کیا. واہ واہ واہ. تم آ گئے ہو تو یہ جگمگائے ہیں کیا کیا. پڑی نظر تو ستاروں کے دل چمکنے لگے، دھڑکنے لگے. پڑی نظر تو ستاروں کے دل دھڑکنے لگے، تیرے ابھار نے فتنے جگائے ہیں ہے کیا بات ہے. تیرے ابھار نے فتنے جگائے ہیں کیا کیا. یہاں کے اور بھی سڈال ہوا تیرا بدن، نکل کے چاند نے عالم دکھائے ہیں کیا کیا. واہ زبردست. یہ ہم نے سر ایک سوال کہ آپ کے شعری مجموعہ درد دل کے بارے میں کچھ بتائیے سر. آخر میں ایک سوال ہے، اب تک کی زندگی میں آپ کا کوئی ناقابل فراموش واقعہ؟ سوال ہے بھائی، ہم تو سوال بہت ٹکراتے تو بہت رہے ہیں نامساعد حالات سے، اس لیے بہت بتانا دشوار ہوگا. بہرحال ٹھیک سر، آخری سوال یہ ہے کہ آپ کی صحت کا کیا راز ہے سر؟ صحت کا یہ راز ہے کہ ہمیشہ ہم کتنے بھی نامساعد حالات ہوں مگر ہم مسکراتے رہتے ہیں اور ہنستے رہتے ہیں، اور کچھ بھی مشکل سے مشکل وقت آ جائے لیکن ہم کبھی روتے نہیں، اس کو سہ لیتے ہیں. آخری میں پوچھے نا کہ وہ اردو کے بارے میں، جھارکھنڈ میں اردو. ہاں یہ تو ہم لوگوں کی بہت بدقسمتی ہے، ہم سمجھتے ہیں. چھوٹا چھوٹا 2-3 منٹ. ہاں کچھ بول رہے. یہ تو ہم جہاں تک سمجھتے ہیں ہم لوگوں کی بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہزار کوشش کے باوجود بھی ہم لوگ ابھی تک اس بات پہ کامیاب نہیں ہوئے ہیں کہ اردو ادب کو کس طرح ایک دلہن کی طرح سجایا جائے اور کیسے ہم لوگ اردو کی خدمت کر سکیں، اور اس کے لیے ایک ادارہ گورنمنٹ کی طرف سے جو جیسے تمام شہروں میں ہے ویسے ہمارے یہاں بھی ہوتا، ایسی ہماری دلی خواہش ہے اور تمام لوگوں کی خواہش ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ سب لوگ سر عمل نہیں ہے کہ وہ اس پہ زور و شور سے کوشش کریں کہ ہو جائے. سر اسی سے ملتا جلتا ایک سوال ہے، جھارکھنڈ میں بہت سارے تنظیمیں ہیں، ان میں سے ایک انجمن فروغ اردو بھی ہے. ماشاءاللہ اب تک کئی قومی سیمینار اور ادبی پروگرام بھی کر چکے ہیں، اس سلسلے میں کچھ کہنا چاہیں گے سر؟ یہ تو بھائی میرے دل کی آواز تھی جو مجھ سے تم نے کیا. یہاں ایک نوجوان ہیں جنہوں نے، میں اکیلا ہی چلا تھا جانے میرے منزل، مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. نہایت نوجوان نو عمر شخص جس کو ہم نے کہا تھا، ہم نے وعدہ کیا تھا کہ بیٹا تم ایک نہ ایک دن پروفیسر ہو گئے اور ہو سکتا ہے کہ میں جامعہ نگر جامعہ تو اس میں جس کالج میں ہم جے این کالج میں تھے اسی میں ہم کوشش کریں گے تو سارا ہو جائے انشاءاللہ. دعا کریں اور اللہ نے میری دعا کو قبول کر دی کہ اس لڑکے نے جو نوجوان ماشاءاللہ بڑا ادیب ہے شاعر ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ نے
मेरी दिली तमन्ना थी जो अल्लाह ने सुनी, और वो बेहद फ़आल हैं और बहुत अच्छे अदीब और अच्छे फनकार भी हैं, और बहुत मेरी दुआ है और मेरी तमन्ना भी है, और मुझे दिखता है सामने अभी कि इतने कम वक्त में उसने बहुत वक्त कुछ हासिल किया। अल्लाह को आगे की तमन्नाएं पूरी करें। सर क्या आप झारखंड में उर्दू के मुस्तकबिल के कैसे देखते हैं? इन्हें कुछ मुतमईन तो बिल्कुल ही नहीं है, लेकिन चंद नौजवान बिखरे हुए लोग कहते हैं जो बिखरी हालत में हैं, और कि वो अभी भी फ़आल हैं और मुतमईन नहीं है लेकिन फ़आल है। और मैं सबसे बड़ा नाम नौजवान जनाब वालिद हैं, और उसके आप सब लोग शुक्रिया। आज यहीं से ख़त्म करते फिर मुलाकात होगी।